अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं समीज़ न्यूज़ का प्रोग्राम। हमारे मेहमान और मैं हूं अलमास पानी। 2022 के फ्लड के दौरान काफ़ी सारे लोगों ने लाई बहबूद के कामों में हिस्सा लिया, जिनमें से इनफरादी तौर पर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वालों में से एक शख्सियत आज हमारे साथ मौजूद है। मुश्किल वक्त में अपने अहलियाने इलाका के लिए एक बेहतरीन दोस्त साबित हुए हैं, काबिल एहतराम उस्ताद हैं और हमारे बड़े भाइयों की तरह हैं, लाला अबू बकर मुजाहिद। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है। वैसे तो मैंने आपको हमेशा ही मुतारिफ देखा है, लेकिन ये फलाही कामों के हवाले से आपको नुमाया किरदार जैसे आप अदा कर रही हैं, तो ये ख्याल आपको कैसे आया और कब से शुरू कर रहे हैं आप? कब से शुरू किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपके चैनल समीज़ न्यूज़ का बेहद मशकूर हूँ कि आपने अपने प्लेटफार्म पर मुझे मदऊ किया और मुझे अपने ख्यालात का और अपने इलाके के हवाले से बात करने का मौका फराहम किया। हमारे लिए खुशी की बात है। ये मेरा आज का काम नहीं है, ये मेरे वालिद साहब करते थे। ये हमारे घर का एक सिस्टम था अपनी फैमिली की तरफ से। ये छोटे से स्केल पे कह सकते हैं, वो हमारा घर से चलता रहता था। मेरे वालिद साहब, मेरी वालिदा साहब, वालिद साहब की डेथ हो गई है, तो उनके बाद लामाला मैं बड़ा था तो मुझे ये चलाना था। लेकिन 2005 के ज़ल्ज़ला में हमने काम किया था। जब 2005 का ज़ल्ज़ला आया था तो हमारे दाजल से हमने टीम बनाकर वहाँ बालाकोट पहुँचे थे और वहाँ पर काफ़ी दिन रहे और वहाँ पर काफ़ी काम किया था। यहाँ से डोनेशन भी लेके गए थे। ये क्रेडिट जो है मैं अपने दाजल को देता हूँ। दाजल के रहने वाले जो बहर हैं, जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, मेरे जो पाकिस्तान के अंदर भी रहते हैं, मेरे दाजल के, ये उनकी लाजवाब कुर्बानी है। हम जब भी उनको बुलाते हैं, उनको कॉल करते हैं, वो हमेशा पहुंच जाते हैं, या हमें वो पैसे देते हैं, डोनेशन देते हैं, तो हम आगे बढ़ जाते हैं। ये भी फैक्टर है। इसी तरह 2010 का जामपुर में सैलाब 2010 का था मेरे ख्याल में, जामपुर सैलाब, उसमें मैं गवर्नमेंट की तरफ से फोकल पर्सन था सैलाब मुतासरीन के लिए। हाँ, तो फिर उसके बाद कोरोना आया। कोरोना में भी हमारी टीम ने बहुत अच्छा काम किया है। मैं चूँकि बैक पे रहता हूँ, नमूदो नुमाइश अच्छी बात नहीं होती, कहीं पर मोटिवेशन देने के लिए आगे आना पड़ता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी आदमी को, किसी भी ज़रूरतमंद को आज तक ना हम कैमरे के सामने लाए हैं, ना उनकी इज्जत नफ्स मजरूह की है। लेकिन कहीं कहीं हमें ज़रूरत महसूस होती थी कि इस चीज़ को हमने हाईलाइट करनी है ताकि लोगों के अंदर एक जज्बा पैदा हो कि ये काम करने के हैं। फिर ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश आई, हालिया सैलाब, तो 15 तारीख को मैं महसूस हुआ कि ये सैलाब वो नॉर्मल सैलाब नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दाजल के जो नौजवान हैं, और ख़ास तौर पर मैं कहता हूँ कि हमारा अपना महला है, हम 60 लोगों की टीम है। हमारे वो ख्वाजा साहबान है, फ़ारूक कुरैशी भाई हैं, और तारिक अमानुल्लाह है, और ख्वाजा शेर अली है, इसी तरह इरशाद चीनी है। हम बरामल्ला शुरू कर देते हैं, ये नहीं देखते कि हमारे पास बजट है नहीं है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो जाता है। और पूरा शहर हमें डोनेशन देता है। किसी एक का नाम हम नहीं ले सकते क्योंकि हमारे जो पीछे डोनर है उन्होंने हमें रोका हुआ है कि हमारा नाम ले ना लिया नहीं है, मतलब अपने हाँ बस वो अल्हम्दुलिल्लाह वो दाजल हमारा मुखैर है। और मैं दाजल के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब भी हमें ज़रूरत पेश आती है तो वो हमें मायूस नहीं करते। ये सिलसिला है। इसके आगे तो फिर अल्लाह ही बेहतर करे, आगे इस किस्म की आफात ना आए तो अल्लाह मदद करता है, हमारे लोग मदद करते हैं, हम फिर ये इस काम में जुट जाते हैं। तो सूरत हाल ये है कि हमारा काम जारी है, अभी तक भी जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने दोस्तों के ताउन से और भाइयों के ताउन से 6 बच्चों का मैंने दाखिला कराया है जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं। 2 बच्चियाँ हैं, 4 बच्चे हैं। तो डोनर मेरे जो थे उन्होंने अब उनकी जो तालीम है, उनका सेशन जो है 2 साल का है, 4 बच्चों का 2 साल का है, और फिर 2 बच्चों का 4 साल का है। उनकी अखराज जो भी हैं, उनकी फीस भी भरी गई है और पर मंथ उनको अखराजात भी जा रहे हैं। अच्छा, आप ये जो बता रहे हैं डोनर वगैरह, ये किसी एनजीओ से रिलेटेड है या? नहीं, मैं एनजीओ के साथ काम नहीं करता। एनजीओ का काम ये होता है कि वो खुद नुमाई उसमें आ जाती है, उसमें फोटो सेशन आ जाता है। वो कहते हैं कि फोटो सेशन ये मेरे मिजाज के खिलाफ है। मुझे किसी डोनर ने आज तक ये नहीं कहा कि आपने पैसा कहाँ पे खर्च किया है, क्या दे रहे हैं। आप देख लें कि सैलाब की सूरत हाल थी, लेकिन हमने दादर सिटी में एक बड़ा काम किया है।
میں تقریباً 34 فیملیز کو سلائی مشینیں لے کے دی ہیں. اب بتانے والی باتیں نہیں ہیں. دوسرے لوگوں کو تحریک ملتی ہے اس سے. وہ ایسا ہے کہ مزدور تھے, 14-15 دن بارش رہی ہے تو پھر مزدور تک کا بڑا افیکٹ ہوا ہے. تو مزدوروں کو کافی میں نے کیا ہے, وہ ان کی مالی امداد کی ہے اور جتنی ہو سکتی تھی. ابھی بھی کسی نہ کسی صورت میں ہمارا یہ سلسلہ چل رہا ہے. ہماری دوسری تنظیمیں جو ہیں, داجل ٹرسٹ بھی ہے, وہ طارق امان اللہ بھی ہے, ارشاد بھی ہے, فاروق بھائی بھی ہے. اور فاروق میں ڈیلی تقریباً بیسس پہ میں ٹچ کرتا ہوں. ہم ٹارگیٹڈ آپریشن کر رہے ہیں اس وقت. اچھا ذرا بکا یہ بتائیں کہ آپ کی فلاحی خدمات میں جو آپ کا نمایاں کام سامنے آیا ہے وہ ہے داجل میں تاریخی جو میڈیکل کیمپ آپ نے لگوایا ہے, اس حوالے سے کوئی تفصیل آپ بتانا چاہیں گے؟ جی کیسے آپ نے؟ ہاں, وہ اس طرح ہے کہ داجل میں نہیں بلکہ سب سے پہلے میڈیکل کیمپ سیلاب زدہ علاقوں میں نے ہی شروع کرے ہیں. مجھے ضرورت اس لیے محسوس ہوئی کہ میں 2010 کے سیلاب میں جب سیلاب آیا تھا تو اس کے بعد بیماریاں پھوٹ پڑی تھیں. تو مجھے سیلاب کے تو نقصان ہو گیا تھا, لیکن اس کے بعد سب سے بڑا ڈیزاسٹر جو بیماری کا آنا تھا, یہاں میں نام نہ لوں تو زیادتی ہوگی. میں ڈاکٹر اقبال محمد اقبال دستی صاحب اور حافظ ندیم صاحب, ڈاکٹر حافظ ندیم صاحب پر نام نہ لوں تو زیادتی ہوگی. میں نے ان کو کال کی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جیب ہماری میڈیسن ہم لے کر دیں گے. اور ڈاکٹر اقبال خان صاحب نے اپنا بیٹا ڈاکٹر سعد اقبال, انہوں نے کہا آپ کے ساتھ ہے, 24 گھنٹے ساتھ ہے. انہوں نے میرے بازار سے مجھے دوائیاں پرچیز کر کے دیں. اور اس طرح داجل کے ڈاکٹر صاحبان نے بہت تعاون کیے. تو ہماری گاڑی میں دوائیں پڑی تھی, تھوڑی بہت سائنس ہے پڑی, تو کیمپ لگائے ہم نے بہت زیادہ. ڈاکٹر اقبال صاحب ہمارے ساتھ ٹی بی لنڈان بھی چلے تھے, اور وہاں پر بھی بڑا کیمپ تھا کہ 2000 پیشنٹ ہم نے دیکھے تھے وہاں پہ ٹی بی لنڈان میں. تو اس طرح مختلف علاقوں میں گئے. جب میڈیکل کیمپ ہمارے شروع ہوئے تو اس کے بعد باقی جو تنظیمیں تھیں وہ بھی میڈیکل کیمپ لے کے آ گئی الحمدللہ. اور بیماریوں کا صورت حال آپ کے سامنے تھی. بہت زیادہ پیشنٹ تھے, خارش کے مریض تھے, بخار تھا, پھر زخم ہو گئے تھے ان کو, بچوں کو خاص طور پر. تو ہم نے سوچا کہ داجل کے اندر جتنے بھی ڈاکٹر ہیں وہ پیشنٹ کو نہیں دیکھ پا رہے. اتنا برڈن تھا داجل کے اوپر, اور چامپر کے اوپر بھی میں کہہ سکتا ہوں. تو داجل میں مجھے میڈیکل کیمپ کی ضرورت پڑی. تو میں ڈاکٹر ذوالنورین اور ڈاکٹر جنید بغدادی جو میں نشتر کے ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, بچے ہیں ہمارے, تو ان کو میں نے کال کی. انہوں نے ایک کیمپ ارینج کیا ہمارے ساتھ, اور میں یاسین میرج ہال میں 26 ڈاکٹروں کی بہت بڑی ٹیم لے کر, جس میں 10 لیڈی ڈاکٹرز تھیں اور 16 ڈاکٹر تھے اور سینئر موسٹ ڈاکٹر تھے. انہوں نے کام میڈیکل کیمپ شروع کیا. ہم نے 2 دن چلایا ہمارا میڈیکل کیمپ. میری معاونت وہاں پر فاروق قریشی بھائی اور انور سوانی نے کی, اور میں یاسین میرج ہال کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے فری آف کاسٹ مجھے وہ 3 دن کے لیے میرج ہال خالی کر کے دیا, اور بلکہ معاونت بھی کی. تو ہم نے 6400 مریض وہاں پر دیکھے, اور ان کو میڈیسن کی سہولت بھی دی, پانی بھی دیا, اور الخدمت کی طرف سے کھانا بھی دیا گیا. میڈیکل کیمپ کرنے کے بعد الحمدللہ جب بیماریاں کم ہو گئی, وہ ڈاکٹر صاحبان سے رابطے میں تھے, تو ڈاکٹر صاحبان نے کہا کافی حد تک جو بیماریاں وہ کم ہو رہی ہیں. تو الحمدللہ ہم پھر ایک اور مسئلے سے ہمیں کا سامنا کرنا پڑا. وہ تھا وہ اسٹوڈنٹس جو سیلاب زدہ علاقوں میں رہتے تھے اور مختلف یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے. کسی کا 4تھا سیمیسٹر تھا, کسی کا 5واں تھا, اور کسی کا 6ٹھا سیمیسٹر تھا. تو ان کی فیسوں کا مسئلہ پیدا ہو گیا. تو چونکہ فیسیں اتنی زیادہ تھیں, کسی کا 40,000, 45,000, 35,000, پھر ہم نے کچھ اسٹوڈنٹس کو کسی اور کی طرف موڑ دیا, ان کی بھی دیکھ بھال کی الحمدللہ, اور فیسیں ادا کر دی بہرحال جتنی حد تک ہم کر سکتے تھے, چونکہ وہ ایک ہیوج اماؤنٹ تھی. اب وہ نئے داخلے ہو گئے ہیں اسی سیلاب زدہ علاقوں میں, انتہائی غریب بچے جو 1034-47 نمبر لے کر پاس ہوئے ہیں, ان کے پاس فیسیں ادا کرنے کے لیے پیسے نہیں تھے. اب چونکہ میں ٹیچر ہوں تو مجھے احساس تھا کہ اتنے قابل بچے یہ ضائع ہو جائیں گے, ساتھ کی یا ریڈی لگا لیں گے, تو مجھے وہ اچھا نہیں لگا. تو میں نے ڈونر حضرات سے رابطہ کیا, انہوں نے کمال مہربانی کی, شفقت کی ان بچوں پر, 2 بچوں پر, اور ایک اسٹوڈنٹ انہوں نے کیا کہتے ہیں وہ اپنے ذمہ لگا لیا. ان کی ڈیوز بھی بھرے, ان کو یونیفارم, ان کو کپڑے, ان کو بکس وہ بھی دلوا دی, اور پر منتھ ان کو خرچہ بھی جا رہا ہے.
میں ان تمام صاحبان کا آپ کے تھرو، آپ کے چینل سمیت نیوز کے تھرو شکریہ ادا کروں گا کہ جہاں انہوں نے غریبوں پر، یتیموں پر، سیلاب زدہ علاقوں میں جا کر ان غریبوں کو کی امداد کی، وہاں ان اسٹوڈنٹس کا مستقبل سنوارنے میں جو کردار ادا کیا یا کر رہے ہیں، میں ان کا تہہ دل سے ممنون ہوں۔ وہ بچے بھی الحمدللہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آپ ڈونرز حضرات کو دعائیں دے رہے ہیں۔ تو ابھی جو سردیاں یہ شدت سے آ گئی ہیں، تو یہاں پر ہمیں یہ بھی ضرورت محسوس ہوئی کہ سکول گوئنگ بچے جو ہیں، چھوٹے بچے جو، خاص طور پر میں سرکاری سکولوں کو، چونکہ میں گورنمنٹ ملازم ہوں اور گورنمنٹ سکول کا ٹیچر ہوں، تو سوفٹی یا ایک قمیض میں جا رہے تھے، غریب بچے ہوتے ہیں ہمارے پاس، آپ بھی سمجھتے ہیں اس کے، ایسے مسئلے ہوتے ہیں۔ تو ہم نے کوشش کی کہ ان بچوں کے کو بند شوز اور سویٹر یہ چیزیں دے دیں، اور کافی دیے بھی ہیں، اور ابھی بھی میرے پیچھے کھیپ آ رہی ہے، انشاءاللہ میں مختلف سکولوں میں دوبارہ بھی جاؤں گا۔ بس آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایسی آفات، ایسے مشکلات ہمارے لیے کبھی نہ پیدا فرمائے۔ ہم آزمائش کے قابل نہیں ہیں، لیکن میں پاکستانی قوم کو، اور خاص پاکستانی قوم ہماری ایک بہت اچھی قوم ہے کہ یہ چیریٹی کرتی ہے، اور میں اپنے داجل کے اوپر فخر کرتا ہوں کہ جب بھی مشکل وقت ہے، ہمارے علاقے جامپور میں تھا یا جہاں پر بھی غریب آدمی کو کوئی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو میرے داجل کے نوجوان بالکل فرنٹ پہ آ کر کھیلتے ہیں اور امداد کرتے، نہ صرف امداد کرتے ہیں بلکہ ہمیں وہ اپنی افرادی قوت بھی دیتے ہیں۔ دیکھنا کہ کیسے کسی کے پاس پیسے ہوتے ہیں اور کسی کے پاس وقت ہوتا ہے، کوئی ہمیں پیسہ دیتا ہے، کوئی ہمیں وقت دیتا ہے۔ میں ہمیشہ اپنے دوستوں سے کہتا ہوں کہ جو ہمیں ڈونر ہمیں وہ کچھ ڈونیشن دے رہا ہے تو وہ اپنے اللہ کے آگے سرخرو ہو گیا ہے۔ اب ہمارے اوپر ذمہ داری ہے کہ ہم ان کی دی ہوئی امداد کو کس طریقے سے اور کہاں پر پہنچاتے ہیں۔ مجھے صرف اس سارے سینیریو میں، پیریڈ میں، مجھے 6,000 روپے میرے سے بلاک ڈیوائڈ تقسیم ہو گئے، مجھے وہ ابھی تک بھی ہے، میں نے اپنی پاکٹ سے وہ میں نے جمع کرائے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں۔ تو ہو جاتا ہے اس طرح کہ بندہ نیٹی نہیں ہوتا، وہ بندہ دھوکہ دے جاتا ہے، اور 6,000 میرے چلے گئے ہیں۔ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ بندہ کھاتے پیتے گھر کا تھا اور مجھے اس نے بتایا تک نہیں، اور جو بھی مجھے بھیجنے والا تھا۔ تو میں آپ کے چینل کے تھرو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جو بھی ضرورت مند ہے، جن کو آپ جانتے ہیں ان تک پہنچیں، یا جو ضرورت مند نہیں ہے، جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، ان کی حوصلہ شکنی کریں تاکہ ہمارے وسائل ان لوگوں تک خرچ نہ ہوں جو ضرورت مند نہیں ہے۔ تو میں ایک بار پھر اپنے داجل کا جامپور سے بہت سے دوستوں نے مجھے اپنی ڈونیشن دی ہے۔ میں ڈاکٹر اقبال خان صاحب دستی، ڈاکٹر حافظ ندیم صاحب، ڈاکٹر واسف بھائی اور ڈاکٹر نجم ہیں، اسی طرح ڈاکٹروں کے کھیپ ہے جن میں ڈاکٹر خضر حیات صاحب، ڈاکٹر ناصر جہاں صاحب ہمارے ایک نوجوان ہیں، اور ڈاکٹر ریاض شاہ بخاری صاحب، ڈاکٹر ندیم صاحب کام کرے ہیں۔ یہ بتائیں ٹیچنگ اور یہ جو فلائی سرگرمیاں ہیں، اس کے علاوہ آپ کے کیا شوق ہیں؟ ناظرین ضرور جاننا چاہیں گے۔ نہیں، میری بھرپور لائف ہے، میں بھرپور زندگی گزارتا ہوں، یار بادشاہ آدمی ہوں، دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں، گھر میں جتنی اچھی چائے ملے مجھے، میں بیٹھ کے چائے پینا پسند کرتا ہوں، دوست کے ساتھ بہانا ہوتا ہے۔ فیملی کی ذمہ داریاں ہیں، چونکہ میرے والد صاحب کی ڈیتھ کے بعد میرے اوپر میں بڑا گھر کا ماہر ہوں، تو اسی کے بعد میں شادیاں ہوتی ہیں، یہ میری ایک سوشل گیدرنگ ہے، کوئی بھی بندہ مجھے سپیئر نہیں کرتا، میں بڑا کوشش کرتا ہوں کہ کسی کے دکھ سکھ میں جو بھی ہے، کسی کی شادی ہے تو میں پہنچتا ہوں، کسی کا اللہ نہ کرے کوئی فوتگی ہے تو میں پہنچتا ہوں۔ بزی میرا جو ہے نا وہ ٹائم گزرتا ہے۔ شاید میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ صرف چائے کے کپ کے علاوہ دوستوں کے ساتھ میرے پاس ٹائم ہی نہیں بچتا کہ میں کہیں اور کوئی اور سرگرمی جاری رکھ سکوں۔ فیملی ہے، میرے بچے بہن ہیں، میری 2 بیٹیاں پڑھ رہی ہیں، اسی طرح میری والدہ صاحبہ ہیں گھر میں، تو ساری ذمہ داریاں میرے اوپر ہیں۔ تو خاص میرا تفریح جو ٹائم ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر کہیں پر بھی چائے کا کپ مل جائے تو وہی میرا ایک جو ٹونک ہے، وہ میرا رومانس ہے، وہ جاری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں بچتا۔ اچھا یہ جو جامپور ضلع کے حوالے سے آج کل ایشو چلا ہوا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا اپنے تاثرات؟ ہاں، جامپور ضلع، ہر انسان کی بہت سی خواہشات ہوتی ہے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ خواہشات کے پیچھے نہ دوڑا جائے، ضرورت کی چیز ہے۔ جامپور ہماری خواہش نہیں ہے، ہماری ضرورت ہے۔ اور جامپور ضلع اس وقت سے لے کر جب یہ ضلع بناؤ تحریک جس میں سب دوست تھے، میں نام اگر اس کا ایک بندے کا لوں گا تو دوسرا میرے سے وہ سکپ ہو جائے گا،
सामने बैठे हुए हैं, भाषणी भाई बैठे हुए हैं, राजा साहब थे, पता नहीं बहुत से दोस्त थे, मस्तोई साहब थे, हमारे आशिफ राजा थे और आसिफ थे जखर भाई। तो कोई बंदा उसने एक इस इशू को जिंदा रखा। अल्हम्दुलिल्लाह ये ज़िला इसी दौरान मंजूर हुआ या उसकी प्रपोजल आई, लेकिन काफ़ी हद तक इसका पेपर वर्क मुकम्मल हो चुका है। बैड लक सरदार जाफर खान लगारी की डेथ हो गई है। मोहसिन खान लगारी हमारे इलाके से वो मिनिस्टर थे, वो इधर मसरूफ़ हो गए थे, या तो उनकी थोड़ी सुस्ती कह सकते हैं कि सुस्ती हुई है उनसे, वो ऐलान नहीं हो सका और वो असम्बली डिज़ॉल्व हो गई है, शायद आज तक हो जाएगी। ज़िला हमारी ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? हमें राजनपुर कोई सुरमान से लेकर राजनपुर तक एक बंदे को राजनपुर काम के लिए हमें 200 से 250 किलोमीटर करना पड़ता है। और वहाँ अफसरशाही जो एयर कंडीशन कमरों में बैठे थे, वो जिस किस्म का रवैया, ये वो अफसर होते हैं जो पंजाबी इलाकों में, जो पंजाब अपर पंजाब में ये लोगों के खादिम होते हैं, ये यहाँ पर हमारे इलाके में आकर के ये हुक्मरानी करते हैं। हमारे बंदों को, हमारे गरीब लोगों को ये धुतकार धक्के देते हैं, दफ्तरों में आने नहीं देते। तो इतना दूर पड़ने के बाद जो मुश्किलात होती हैं, तो उसके हिसाब से तो मैं कह सकता हूँ कि जौनपुर ज़िला हमारी ज़रूरत है। अब जो भी मंजरनामा है ये ज़िला बन के रहेगा। ये मैंने लिखा था कि ये ज़िला अब सियासतदानों के गले के अंदर ये हड्डी की सूरत में फंसा हुआ है। कतई नज़र इसके कोई मनसूबा देता है, किसी की कोई तख्ती लगवाता है, कोई इफ्तार करता है, जो भी पार्टी, दरिशक साहबान हो, गुरचानी साहबान हो, लगारी साहबान में से कोई भी हो, जो भी हमारा ज़िला बना कर देगा, हम उनको अपनी आंखों के साथ आंखों पर बिठाएंगे, उनकी इज्जत भी करेंगे, उनके गले में हार भी डालेंगे। ये नहीं है, ये ज़िला किसी एक का नहीं है, ये भाषानी भाई का नहीं है, नजीब का नहीं है, ये मेरा नहीं है, हम सब का है। हम सब की ज़रूरत है और इसको फौरी तौर पर बनना चाहिए। जिनसे कोताही हुई है उनको रैपिडली इस पर काम करना चाहिए। हमारे अफसरान तो भाई बैठे हुए हैं, उन्होंने भी एक बड़ा काम किया रेवेन्यू में। तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये काफ़ी हद तक प्रोसेस मुकम्मल है, लेकिन कुछ लोग जो भांगियाँ मारते हैं, कहते हैं कि जी नहीं ये है, वो पार्टीबाजी करते हैं। मैं उनको पैगाम देना चाहूँगा कि भाईजान आप बाकी काम मुकम्मल करके ज़िला बनवा दें, हम आपको मुबारकबाद देंगे, हम आपके गले में सेरे डालेंगे, हार डालेंगे, हम आपकी पोस्टें लगाएंगे। ये तुक नहीं बनती कि आप एक चीज़ जो एक 80% मुकम्मल हो गई है, सिर्फ नोटिफिकेशन की हद तक रह गया था, तो उसको आप मुकम्मल करा दें। तो किसी की आप पगड़ी उछाल रहे हैं, किसी को हरामी और हलाली का बता रहे हैं, किसी को कह रहे हैं कि ये फलां ग्रुप है, फलां। ये ग्रुप की बात ही नहीं है, ये हमारी तहसील जौनपुर का मेन मसला है। अगर ज़िला बन जाता है तो मैं यकीन से कह सकता हूँ हमारे 80% मामला दुरुस्त हो जाएंगे और 80% हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। आप सुन रहे हैं नाज़ा अबू बकर मुजाहिद की वो खूबसूरत सच्ची और कड़ी बातें। आखिर में हम इनसे कहेंगे कि नौजवानों के नाम को यह पैगाम देना चाहते हैं। बस नौजवानों के नाम यही मेरा एक पैगाम है कि पहले तो अपनी सोच को मुस्बत करें, ये गुलामाना ज़िंदगी को तर्क कर दें, अपना पॉइंट ऑफ व्यू किसी की पगड़ी उछाले बगैर दें और आसपास के लोगों का ख्याल रखें। जितनी हद तक कोई आप हेल्प कर सकते हैं वो करें, अपने वालिदैन की खिदमत करें, आपके घर के अंदर आपकी जन्नत बैठी हुई है उनकी खिदमत करें। ये गैर निसाबी सरगर्मियाँ या ये जो आजकल के एक्टिविटीज़ हैं नौजवानों की, उसको छोड़ दें। ये पायदार नहीं है, अच्छी नहीं है, ना शरई तौर पर, ना मुआशी तौर पर, ना मुआशरती तौर पर। मैं तो यही पैगाम दे सकता हूँ नौजवानों को, अपना मुस्तकबिल संवारें। मुआशरे में रहना है तो मुआश को बेहतर करें। मुआश के बगैर मुआशरा में ज़िंदा नहीं रह सकते, हम सर्वाइव नहीं कर सकते। यही कहूँगा कि आप आगे आएँ, आपने इस वर्ग को संभालना है, अपने इलाके को संभालना है, आप अपनी तामीरी सोच के साथ आगे आएँ, यही पैगाम होगा। आखिर में कि रही ज़िंदगी तो शहर जुल्मत में चिराग बांटेंगे, बेहिसाब बांटेंगे। बहरहाल मैं सब के लिए दुआ गो हूँ, अपने भाइयों के लिए। बुज़ुर्ग तो मेरे हैं ही बुज़ुर्ग, उनसे दुआएं लेता रहता हूँ। तो नौजवानों को पैगाम यही दूंगा कि अपना भी ख्याल रखें, दूसरों का भी ख्याल रखें। मेहरबानी। खूबसूरत पैगाम के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। मज़ीद प्रोग्राम देखने के लिए देखते रहिए समीज़ न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।